अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसे इंसान से मिलवाने जा रहा हूँ जो मस्जिद में इमामत भी करते हैं, बच्चों को कुरान पाक भी पढ़ाते हैं और फिर अपने घर का खर्चा चलाने के लिए गांव-गांव जाकर कपड़े भी फरोख्त करते हैं। इनकी दो चार तस्वीर सोशल मीडिया पर, फेसबुक और व्हाट्सएप पर काफ़ी तेज़ी से गर्दिश कर रही हैं, जिन्हें देखकर लोग इन्हें मुबारकबाद भी दे रहे हैं। आज के दौर में जहाँ लोग छोटे काम को अपनी बेइज्जती समझते हैं, वहाँ ये शख्सियत हमें ये सिखाती है कि हलाल रिज्क में कभी शर्म नहीं होनी चाहिए। आइए मिलते हैं एक ऐसे इमाम साहब से जिनकी ज़िंदगी वाकई हम सब के लिए एक सबक है। इमाम साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। लोग आपको एक इमाम, कुरान के उस्ताद और मेहनती इंसान के तौर पर जानते हैं। आज हम चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी के कुछ तजर्बात हमारे नाज़रीन के साथ भी शेयर करें। इमाम साहब, सबसे पहले आप अपना थोड़ा मुख्तसर तारुफ करा दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ़ है और मेरा ताल्लुक़ झारखंड के ज़िला गोड्डा से है। मैंने हिफ्ज़ कुरान मुज़फ़्फ़रनगर से मुकम्मल किया। तजवीद मुज़फ़्फ़रनगर के तेवड़ा गांव के मदरसा क़ासिमुल उलूम से पढ़ी और 4 साल आलिमियत का कोर्स इदारतुन नौमान हैदराबाद से ऑनलाइन मुकम्मल की। मौलाना इलियास घुम्मन साहब की सरपरस्ती में चलता है। फ़िलहाल मैं तमिलनाडु के तिरुकोयलूर में इमामत कर रहा हूँ। अच्छा, आप कब से इमामत कर रहे हैं और कुरान पढ़ाने का सफ़र कैसे शुरू हुआ? आपने कहाँ कहाँ इमामत की? इससे मुतालिक भी कुछ रोशनी डाल दें। अल्हम्दुलिल्लाह, तकरीबन 8 साल से इमामत कर रहा हूँ और शुरू से अब तक एक ही मस्जिद में हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ के लोगों ने हमेशा इज़्ज़त, मोहब्बत और एतमाद दिया। कुरान पढ़ाने का शौक़ शुरू से था, इसीलिए इमामत के साथ बच्चों को कुरान पढ़ाना भी शुरू किया। आज भी फजर के बाद बच्चों को पढ़ाता हूँ और मगरिब व इशा के बाद ऑनलाइन भी कुरान की तालीम देता हूँ। मेरे लिए ये सिर्फ काम नहीं बल्कि सआदत है कि ज़िंदगी कुरान के साथ गुजर रही है। कपड़ों का कारोबार भी करते हैं। ये ख्याल आपके जहन में कैसे आया कि इमामत के साथ साथ तिजारत भी की जाए, कपड़े वगैरह फरोख्त किए जाए? ये आपके जहन में कैसे आया, किस तरह से, थोड़ा इसके बारे में बताएं। असल में ये ख्याल मुस्तकबिल को सोच कर आया। अल्हम्दुलिल्लाह, मस्जिद से मुनासिब तनख्वाह है और मस्जिद वालों ने हमेशा इज़्ज़त और मोहब्बत दी है, लेकिन वक्त का कोई भरोसा नहीं होता। इंसान को सिर्फ एक चीज़ पर डिपेंड नहीं रहना चाहिए, ख़ास तौर पर एक इमाम को, क्योंकि उसकी जिम्मेदारियां वक्त के साथ बढ़ती रहती है और आने वाले कल की फ़िक्र भी ज़रूरी होती है। इसीलिए मैंने सोचा कि इमामत के साथ कोई हलाल कारोबार भी होना चाहिए ताकि मुस्तकबिल में इंसान को किसी के सामने मुहताज ना होना पड़े और इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजर सके। अच्छा, क्या लोगों ने कभी आपसे ये कहा है कि आप एक इमाम हो, इमाम होकर ये काम क्यों करते हो? क्योंकि बहुत सारे लोग इस तरह से कह देते हैं ना, किसी आलिम को अगर वो तिजारत करते हुए देखते हैं या कपड़े वगैरह जिस तरह आप कर रहे हैं, फेरी करते हुए जिसको बोलते हैं, इस तरह लोग देखते हैं ना, तो कहते हैं कि भाई आप तो एक मौलाना साहब हैं। मौलाना साहब का काम होता है कि मस्जिद में रहें, इमामत करें, लोगों को पढ़ाएं, बस और वहाँ कोई काम नहीं होना चाहिए। लोग इस तरह की बातें कर देते हैं। तो क्या कभी लोगों ने आपको ये कहा हो कि इमाम होकर ये काम क्यों करते हो? जी, ऐसा हुआ है। मेरे एक जानने वाले ने कहा था कि आप एक बड़ी मस्जिद में इमामत करते हैं, आपको ये काम शायद नहीं करना चाहिए। लेकिन मैंने उस बात को दिल पर नहीं लिया, क्योंकि मेरे नज़दीक हलाल रिस्क में कोई शर्मिंदगी नहीं है। इस्लाम ने मेहनत को इज़्ज़त दी है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की, सहाबा इकराम ने तिजारत की, तो अगर एक इमाम हलाल तरीक़े से कारोबार या मेहनत करता है तो ये उसकी बेइज्जती नहीं बल्कि उसकी खुददारी है। अच्छा, जब आप गांव-गांव जाकर के कपड़े फरोख्त करते हैं, ये तिजारत करते हैं, तो उस वक्त आपके दिल में क्या एहसास पैदा होता है? ये हमारे नाज़रीन के साथ ज़रूर शेयर करें। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे दिल में कभी ये एहसास नहीं आया कि मैं कोई छोटा काम कर रहा हूँ, बल्कि दिल में सुकून रहता है कि मैं हलाल रिस्क के लिए मेहनत कर रहा हूँ। जब मैं गांव-गांव जाता हूँ तो यही सोचता हूँ कि इंसान की असल इज़्ज़त उसके किरदार और हलाल कमाई में होती है। लोगों की दुआएं भी मिलती है, मोहब्बत भी मिलती है, तो और हिम्मत बढ़ जाती है। अच्छा, आजकल लोग या उलमा छोटे काम को कमतर समझते हैं, बहुत घटिया समझते हैं। आप उन लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे?
میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ دنیا میں کوئی بھی حلال کام چھوٹا نہیں ہوتا۔ آج لوگ کام کو دیکھتے ہیں لیکن اسلام نیت اور حلال رزق کو دیکھتا ہے۔ اگر ایک انسان محنت کر کے اپنے گھر والوں کے لیے حلال رزق لا رہا ہے تو اس سے بڑی عزت کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ شرمندگی حرام میں ہونی چاہیے، حلال محنت میں نہیں۔ اچھا، آپ کی زندگی کا سب سے مشکل وقت کون سا تھا؟ کبھی ایسا وقت آیا کہ آپ تھک گئے ہوں یا دل ٹوٹ گیا؟ الحمدللہ اللہ نے ہمیشہ آسانی دی اور لوگوں کی محبت بھی ملی، لیکن ایک چیز ہمیشہ دل میں رہتی ہے کہ ایک امام کو صرف موجودہ وقت نہیں بلکہ اپنے مستقبل کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، کیونکہ وقت بدلنے دیر نہیں لگتی۔ اسی فکر نے مجھے یہ سکھایا کہ انسان کو دین کی خدمت کے ساتھ ساتھ کوئی حلال ہنر یا کاروبار بھی ضرور سیکھنا چاہیے تاکہ کل انسان کسی کے سامنے مجبور نہ ہو۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ آپ کے گھر والے آپ کی اس محنت کو کیسے دیکھتے ہیں؟ الحمدللہ گھر والوں کا مجھے ہمیشہ بہت ساتھ ملا ہے، خاص طور پر میری اہلیہ اور میری والدہ دونوں ہر قدم پر میرا تعاون کرتی ہیں۔ جب کبھی سامان آتا ہے یا پارسل پہنچتے ہیں تو الحمدللہ سامان نکالنے، ترتیب سے رکھنے اور کام کو سنبھالنے میں دونوں مل کر بہت مدد کرتی ہیں۔ سچ کہوں تو انسان اکیلا کچھ نہیں کر سکتا، گھر والوں کی سپورٹ اور حوصلہ انسان کو اور مضبوط بنا دیتا ہے۔ اگر آج کا نوجوان آپ کے سامنے بیٹھا ہو اور کہے کہ مجھے کام چھوٹا لگتا ہے تو آپ اسے کیا جواب دیں گے؟ میں اسے یہی کہوں گا کہ دنیا میں کوئی حلال کام چھوٹا نہیں ہوتا، چھوٹا کام نہیں ہوتا، چھوٹی سوچ ہوتی ہے۔ آج اگر ایک انسان محنت کر رہا ہے، چاہے چھوٹا کاروبار ہو یا مزدوری، تو وہ اس انسان سے بہتر ہے جو ہاتھ پھیلانے یا غلط راستے اختیار کرنے کا سوچتا ہے۔ انسان کو ہمیشہ حلال رزق اور محنت پر فخر ہونا چاہیے۔ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا سبق کیا ہے؟ ہمارے ناظرین کے لیے کوئی نصیحت یا دعا بھی؟ میری زندگی کا سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ انسان کو کبھی بھی کسی کام کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ میں نے اپنی زندگی میں یہ محسوس کیا ہے اصل سکون نام یا عہدے میں نہیں بلکہ اس بات میں ہے کہ انسان کا رزق حلال ہو۔ اور ایک بات میں نے یہ بھی سیکھی کہ صرف آج کو نہیں، آنے والے کل کو بھی سوچنا چاہیے۔ اگر انسان وقت رہتے محنت اور ہنر کو اپنا لے تو بعد میں اسے افسوس اور محتاجی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ تمام ناظرین سے یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمیشہ حلال رزق کو ترجیح دیجیے، محنت کو کبھی چھوٹا مت سمجھیے اور دین سے جڑے لوگوں کی عزت کیجیے۔ خاص طور پر امام حضرات کے بارے میں اچھا گمان رکھیے، کیونکہ وہ بھی اسی معاشرے کا حصہ ہے اور ان کی بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے، ہمیں حلال کمائی نصیب فرمائے اور عزت والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں مسجد کے ذمہ داران، متولی حضرات اور پورے معاشرے سے ادب کے ساتھ ایک بات کہنا چاہوں گا۔ امام کو صرف ایک ملازم یا نوکر سمجھ کر نہ دیکھیں، امام ہوتا ہے۔ وہ مسجد میں صرف نماز نہیں پڑھاتا بلکہ قرآن سکھاتا ہے، لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے، نکاح پڑھاتا ہے، جنازوں میں جاتا ہے اور اپنی پوری زندگی دین کی خدمت میں گزار دیتا ہے۔ آج میری ویڈیوز اور پوسٹ کے نیچے بھی بہت سارے لوگوں نے یہ بات لکھی کہ بعض جگہ امام کو اس مقام اور اس عزت کے ساتھ نہیں دیکھا جاتا جس کا وہ حقدار ہے۔ میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ مسجد کے ذمہ دار حضرات امام کی عزت کرے، اس کی ضرورتوں کو سمجھے اور اس کی تنخواہ کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ آج کے دور میں اخراجات بہت بڑھ چکے ہیں۔ ایک عام مزدور بھی دن بھر محنت کر کے 1000 روپے تک کما لیتا ہے، تو کم از کم ایک امام کی تنخواہ اتنی ضرور ہونی چاہیے کہ وہ عزت کے ساتھ اپنے گھر اور ذمہ داریوں کو سنبھال سکیں۔ اور اگر کسی مسجد کی آمدنی اتنی نہ ہو کہ مناسب تنخواہ نہ دی جا سکے تو پھر امام کو کسی حلال تجارت یا کام سے بھی نہ روکا جائے بلکہ اس کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ وہ اپنے مستقبل کو بہتر بنا سکے اور کسی کے سامنے محتاج نہ ہو۔ واقعی امام صاحب کی باتیں دل کو چھو رہی ہیں، یہی اصل خودداری ہے۔ آج کے دور میں ایسی سوچ بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے۔ یہ صرف ایک انٹرویو نہیں بلکہ ہم سب کے لیے سبق ہے۔ ناظرین، آج ہم نے ایک ایسے انسان کی باتیں سنی جنہوں نے ہمیں سکھایا کہ عزت عہدوں میں نہیں
بلکہ کردار میں ہوتی ہے۔ مسجد میں امامت کرنا، بچوں کو قرآن پڑھانا اور پھر حلال رزق کے لیے محنت کرنا، یہ واقعی ایک خوبصورت مثال ہے۔ اگر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ حلال محنت میں کبھی شرم نہیں ہوتی تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔